ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत के मुज़ाकरात कामयाब, ओहदेदारों का प्रेस कॉन्फ्रेंस में हड़ताल खत्म करने का ऐलान। ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल के हल के लिए हुकूमती कमेटी कायम। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब से मुलाकात में इत्तफाक हुआ। कल कमेटी का अहम इजलास होगा जिसमें मसाइल के हल पर पेशरफ मुतवक्के। हाजी शेर अली समेत ओहदेदारों ने मसालती करारदाद पर दस्तखत किए। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि मसाइल को इफ़ाम व तफ़हीम से हल करेंगे। हुकूमत का मकसद तमाम शहरियों के लिए हालात बेहतर बनाना है। बल्तिस्तान को और आज़ाद जम्मू कश्मीर को NFC अवार्ड के तहत फंड्स मिलने चाहिए और ये किसी के विम्स पे ना छोड़ा जाए कि ये कोई आके तो जो है फंड्स को उसमें कमी कर दे या ज़्यादा कर दे। हमने तो आज़ाद कश्मीर के हकूक़ से भी ज़्यादा अल्लाह के फज़ल करम से हमने उनको फंडिंग की है। गिलगित बल्तिस्तान की भी फंडिंग की है हमने, लेकिन एक बाकायदा सेट रकम जो है वो हर साल उनके हक के मुताबिक उनको अदा की जानी चाहिए। पार्टी के असूलों पर कोई समझौता नहीं होगा। हर उम्मीदवार को सुना जाएगा और मेरिट पर फैसला किया जाएगा। उम्मीदवार की जीत के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। पंजाब हुकूमत बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही है। तरक्याती मंसूबों में शफाफियत यकीनी बनाई जाए। NFC अवार्ड के पैसों का इदराक होना चाहिए। NFC अवार्ड भीख नहीं तो ये एक हक है। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के ओहदेदारान से खिताब। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज से नीदरलैंड्स के सफ़ीर की मुलाकात। मौसमियाती तब्दीली, टेक्नोलॉजिकल ताउन और अवामी रवाबित के फ़रोग पर तफसीली बातचीत। मरियम नवाज ने नीदरलैंड्स के सफ़ीर की हालिया तयनाती पर नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वज़ीर-ए-आला का बराह रास्त फ़ज़ाई राब्ते की बहाली की ख्वाहिश का इजहार। डच माहिरीन ने वाटर गवर्नेंस और फ्लड मैनेजमेंट में आलमी शोहरत को सराहा। मरियम नवाज बोली, पाकिस्तान और नीदरलैंड के बाहमी ताल्लुकात मुश्तरका तरक्याती अहदाफ पर मबनी हैं। पंजाब सरमायाकारों को साजगार माहौल फराहम करता है। पंजाब हुकूमत का वज़ीर-ए-आला की सरबराही में सुतरा पंजाब अथॉरिटी बनाने का फैसला। सुतरा पंजाब अथॉरिटी कायम करने का बिल पंजाब असम्बली के हालिया इजलास में पेश। सुतरा पंजाब अथॉरिटी ऑर्डिनेंस 2025 की मंजूरी गवर्नर पंजाब दे चुके हैं। अथॉरिटी को जायदाद खरीदने, रखने और बेचने का इख्तियार होगा। अथॉरिटी अपनी खदमात के लिए फीस भी मुकर्रर कर सकेगी। मकामी हुकूमत के वज़ीर को वाइस चेयरमैन का दर्जा हासिल होगा। मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज अथॉरिटी के अरकान होंगे। नासिर बाग समेत कई तारीखी मकामात शहर की पहचान हैं। DGLDA नासिर बाग प्रोजेक्ट बारे माहिर तामीरात को मुतमईन करें। दरख्त और हरियाली को ख़त्म करना किसी तौर पर दुरुस्त नहीं। अगर तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना किए तो मजबूर होकर नासिर बाग प्रोजेक्ट रोकना पड़ेगा। आइंदा समात पर रिपोर्ट पेश की जाए। तमाम शुगर मिल्स ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाएं। जस्टिस शाहिद करीम के स्मोक तदारुक केस में रिमार्क्स। हाईकोर्ट में केस की समात 19 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई। जो अभी आपको फ़िश हब्स की बात की, जो हम 6 डेवलप कर रहे हैं, अगर आप उनकी हालत देख लें कि क्या है तो इतना दुख होता है कि इस किस्म के जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, इस किस्म का जो लैंड है, इस किस्म का जो पोटेंशियल है वो बिल्कुल अनटैप्ड था। तो दिस पायलट प्रोजेक्ट ऑन श्रिम्प्स गेव अस दैट कमिटमेंट एंड दैट नॉलेज बेस जिससे हमने इसको बिल्ड किया। और अब अल्लाह का शुक्र है कि फ़िश के ऊपर भी और एक्वाकल्चर के ऊपर भी बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव काम हो रहा है। पंजाब गवर्नमेंट ने, चीफ मिनिस्टर साहिबा ने श्रिम्प और एक्वाकल्चर को एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया है बिकॉज इट इज़ अ कम्प्लीटली डिफरेंट टारगेटेड कॉन्सेप्ट। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, माही परवरी के शोबे में बेपनाह सलाहियत है। मकामी फार्मर्स को हर मुमकिन सहूलियात फराहम कर रहे हैं। पंजाब में 6 फिश हब बनाने जा रहे हैं। सूबा भर में 1 लाख एकड़ पर श्रिम्प्स फार्मिंग की जाएगी। पंजाब की पहली मॉडल फिश मार्केट का क़याम वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज का विजन है। सूबे की पहली मॉडल फिश मार्केट पर भी काम जारी है। इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी पंजाब के क़याम से मुतालिक अहम इजलास। सूबाई वज़ीर तवानाई फैसल अयूब खोखर ने इजलास की सदारत की।
MD ثانیہ اویس کی مجوزہ اتھارٹی پر بریفنگ، صوبائی وزیر کی EPRA کے قانونی مسودہ کو فوری حتمی شکل دینے کی ہدایت، بولے اگلے 3 سال کا واضح روڈ میپ تیار کیا جائے، ڈرافٹ جلد مکمل کر کے کابینہ میں پیش کیا جائے گا، نجی سرمایہ کاری کے فروغ اور سستی بجلی کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ NDA کے ٹاؤن پلاننگ ونگ میں تقرر و تبادلے، DG NDA طاہر فاروق کی ہدایت پر 11 ڈپٹی ڈائریکٹرز تبدیل، افسران میں زوبیہ اشرف، سندس اقبال خان، سبین مصطفیٰ، رضا علی اور سکندر ہارون شامل، محمد زبیر، ناہید بطول، محمد عمر، فائزہ ناز، رابعہ خالد اور رانا طاہر محمود بھی فہرست میں شامل۔ چیف ٹاؤن پلانر 1 اور چیف ٹاؤن پلانر 2 نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 2 میں پروگریس سے متعلق انکشاف، LDP فیز 2 میں کئی سب اسکیموں کا ابھی آغاز نہ ہوا۔ لاہور نیوز LDP فیز 2 سے متعلق چشم کشا انکشافات سامنے لے آیا۔ یونین کونسل 102 علامہ اقبال ٹاؤن میں سیوریج اور واٹر سپلائی کے کاموں کی فزیکل پروگریس 0 ہے۔ یونین کونسل 257 ستو کتلا علامہ اقبال زون کی پروگریس بھی 0 کا ہنسا عبور نہ کر سکی۔ پاکستان کی پہلی ای رجسٹریشن سہولت کا آغاز، محکمہ بلدیات پنجاب نے نادرا کے اشتراک سے CRMS ایپ لانچ کر دی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے ای رجسٹریشن ایپ کا باضابطہ افتتاح کیا۔ ایپ کے ذریعے پیدائش، اموات، شادی اور طلاق کا آن لائن اندراج ہو سکے گا۔ ذیشان رفیق بولے، نادرا سسٹم کے ساتھ لنک ہونے سے خود بخود وہاں اندراج ہو جائے گا۔ ایپ سے اب سرٹیفکیٹ بھی مل سکے گا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان سے برطانیہ کی وزیر مملکت کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، پارلیمانی تعاون اور ترقیاتی شراکت داری کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ دونوں ممالک میں پارلیمانی روابط کو مزید مضبوط بنانے اور مشترکہ اقدامات کو آگے بڑھانے پر اتفاق۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان بولے، وزیر اعلیٰ مریم نواز فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے انقلابی اقدامات کر رہی ہیں۔ پاک برطانیہ شراکت داری خطے کی ترقی کے لیے نہایت اہم ہے۔ مڈ ٹرم امتحانات کے لیے فنڈز جاری نہ ہونے کا انکشاف، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے سوالیہ پرچے کی سافٹ کاپی بھجوائی مگر پرنٹنگ کے لیے فنڈ نہ دیا۔ اسکول سربراہان طلبہ سے پیسے لے کر پرچے پرنٹ کروانے لگے۔ سرکاری اسکولوں میں مڈ ٹرم امتحانات کے انعقاد میں مشکلات، ذرائع کے مطابق بڑے اسکولوں میں ایک پرچے کی پرنٹنگ پر روز 20,000 روپے تک خرچ ہو رہے ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب میں ڈینگی مچھر کے حملے جاری، لاہور سمیت پنجاب بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 4 کنفرم مریض رپورٹ۔ لاہور میں ڈینگی کا کوئی مریض رپورٹ نہیں ہوا۔ شہر میں ڈینگی کے کنفرم مریضوں کی تعداد 777 تک پہنچ گئی ہے۔ خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت جیل ہسپتالوں میں ریفارمز بارے اجلاس، صوبائی وزیر کی جیل ہسپتالوں کی ریویمپنگ کے حوالے سے DC اور کمشنر کو مراسلہ لکھنے کی ہدایت۔ مزید کہا، ہسپتالوں میں طبی آلات اور ادویات کی دستیابی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ ہیلتھ کونسل سے فنڈز کے حوالے سے جلد لاہ عمل ترتیب دیا جائے۔ پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن نے جاب پورٹل لانچ کر دیا، ڈپلوما ہولڈرز کے لیے آن لائن جاب رجسٹریشن شروع۔ PBTE کے مطابق طلبہ اپنی CV نئے جاب پورٹل پر اپلوڈ کریں۔ جاب پورٹل پر CV اپلوڈ کرنے کے لیے رجسٹریشن کروانا لازمی ہوگا۔ جاب پورٹل سے قومی اور بین الاقوامی مارکیٹ کے لیے روزگار کے مواقع مل سکیں گے۔ برقی کے علاقے میں CCD کا مبینہ مقابلہ، 2 زیر حراست ملزمان ہلاک۔ ترجمان CCD کے مطابق زیر حراست ملزمان کو ریکوری کے لیے لے کر جایا جا رہا تھا۔ ملزمان نے ساتھیوں کو چھڑوانے کے لیے فائرنگ شروع کر دی۔ کراس فائرنگ میں زیر حراست ملزمان مارے گئے۔